बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू कर दी उस पाक परवरदिगार के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत और रहम वाला है। मोहतरम उस्ताद, मेरी बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम युसरा कलोड़ और आज का मेरा उन्वान है एहतराम इंसानियत। देखा जाए तो ये बहुत बड़ा उन्वान है जिसको इस वक्त बयान करना मुश्किल है, पर इसके बारे में मैं आपको चंद मालूमात देना चाहूँगी। हमारे पास इस वक्त मौजू है एहतराम इंसानियत की माना और मफ़हूम, एहतराम इंसानियत की अहमियत, एहतराम इंसानियत और दौर जहालत, एहतराम इंसानियत की मुनाफी अशिया। सबसे पहले हम आते हैं एहतराम इंसानियत के मफ़हूम पर। एहतराम इंसानियत, एहतराम कहा जाता है इज़्ज़त, फजीलत, बरतरी को, और एहतराम इंसानियत से मुराद है कि किसी इंसान को इज़्ज़त, फजीलत और बरतरी देना। एहतराम इंसानियत, इंसान ने अल्लाह पाक ने एक इंसान को अशरफुल मखलूक़ात यानी सब मखलूकों पर मतलब बरतरी दी है, फजीलत दी है। इंसान सब मखलूकों पर इंसान को फजीलत हासिल है। एक इंसान एक अशरफुल मखलूक़ात है। जब एक इंसान दूसरे इंसान की जान, माल और दौलत की हिफाजत करता है, उनको तहफ़्फ़ुज़ देता है, तो उस चीज़ को कहा जाता है एहतराम इंसानियत। एहतराम इंसानियत की अहमियत, एहतराम इंसानियत की अहमियत ये है कि अल्लाह पाक ने इंसान को तमाम मखलूक़ात पर फजीलत और बरतरी हासिल की है, और इंसान ज़मीन और आसमान के बीच में तमाम सी ऐसी चीज़ें बनाई है जिससे इंसानों को फ़ायदा होता है। हर चीज़ इंसान के फ़ायदे के लिए बनाई है। ज़मीन के तह से लेकर आसमान तक बहुत सी ऐसी चीज़ें अल्लाह पाक ने अपनी मखलूक को नवाजी है जिससे हर एक इंसान इस वक्त बहरावर हो रहा है। उसके अलावा अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया है कि और हमने औलाद आदम को मिट्टी से बनाया है, और हमने औलाद आदम को इज़्ज़त बख्शी और उनको खुश्की और पानी में तरी में सवारी दी, उनको रिज़्क़ हिलाल दिया ताकि वो सारा तर्जुमा ही मैं तो भूल गई। हमने औलाद आदम को इज़्ज़त और फजीलत बख्शी, उनको तरी और खुश्की पर सवारी दी, रिज़्क़ हिलाल दिया और दूसरी मखलूक़ात पर फजीलत बख्शी है। इस आयत से हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अल्लाह पाक ने इंसान को दूसरी तमाम मखलूक़ात पर फजीलत बख्शी है और एक आला मखलूक बनाकर इस ज़मीन पर भेजा है। इंसान को अक़ल और सलीक़ जैसी नेमतों से नवाजा है, जिसके साथ इंसान को मतलब कुछ इंसान हमारे यहाँ देखा जाए तो अल्लाह पाक ने इंसान को एक ऐसा दिमाग अता किया है कि वो कुछ भी कर सकता है। तमाम ऐसी चीज़ें इस वक्त इंसान जब दुनिया शुरू हुई थी तो मतलब बहुत सी कम चीज़ें ही इंसानों ने दरियाफ्त की। अल्लाह पाक ने इंसान को एक ऐसी अक़ल व सलीम की नेमत से नवाजा है कि वो अपना दिमाग चला के अपने फ़ायदे के लिए कुछ भी ऐसा बना सकता है। और अल्लाह पाक ने ये भी कहा है कि मैंने आपको अक़ल दी है, तो उसको आप अपने और दूसरों के फ़ायदे के लिए यूज़ करें, इस्तेमाल करें, ना कि दूसरों की बुराइयों के लिए और दूसरों के नुकसानों के लिए यूज़ करें। ऐसी चीज़ें ना बनाएं जिनसे दूसरों को नुकसान हो, ऐसी चीज़ें बनाएं जिनसे आप खुद भी बहरावर हो और दूसरों को भी फ़ायदा पहुँचाएँ। और अल्लाह पाक ने फरमाया है कि किसी इंसान पर कोई फजीलत, कोई बरतरी हासिल नहीं सिवाय एक चीज़ के, वो है तकवा। कोई इंसान किसी चीज़ से, किसी इंसान से बढ़तर नहीं, एक इंसान दूसरे इंसान से आला नहीं सिवाय तकवा और फजीलत के। तकवा उसे कहते हैं जब एक इंसान के दिल में अल्लाह पाक के लिए खौफ होता है, खौफ के साथ मोहब्बत होती है, तो उस चीज़ को कहा जाता है तकवा। तकवा की अहमियत बयान करते हुए अल्लाह पाक ने फरमाया कि किसी इंसान को किसी के ऊपर कोई फजीलत, कोई बरतरी हासिल नहीं सिवाय तकवा के। कोई अजमी कोई किसी अरबी से आला नहीं, ना कोई अरब ना किसी अजम से ज़्यादा है, ना कोई गोरा किसी काले से ज़्यादा है, ना कोई काला किसी गोरे से ज़्यादा है सिवाय तकवा के। अगर वो तकवा का मालिक है तो वो सबसे आला है, सबसे बढ़तर है और उसकी फजीलत सब इंसानों से आला है। कुरान करीम ने इंसान को सीधा रास्ता दिखाया है। सीधा रास्ता दिखाने के साथ साथ अल्लाह पाक ने कुरान करीम को आप सल्लल्लाहु पर नाजिल किया। उससे पहले भी 3 ऐसे आसमानी किताब जो है नाजिल हुए थे जिनमें इंसानों के लिए बहुत सी हिदायत रखी हुई थी। अल्लाह पाक ने अपने कई सारे पैगंबर इंसानों की शक्ल में भेजे जिन्होंने इंसानों को सीधा रास्ता दिखाया, उनको अच्छे बुरे का बताया, उनको नेकी और बुराई का बताया, और उनको ये बताया कि क्या चीज़ आपके लिए सही है, क्या चीज़ आपके लिए गलत है, क्या काम करोगे तो आप दुनिया और आखिरत में कामयाब होगे, और ऐसी क्या चीज़ें हैं जिनसे आपको परहेज़ करनी है। जो चीज़ें अल्लाह पाक ने वाजिब फरमाई वो सब चीज़ें उन पैगम्बरों ने इंसानों तक पहुँचाई कि ये चीज़ें आप पर अल्लाह पाक ने फ़र्ज़ की हैं और ये चीज़ें आपको ज़रूरी अदा करनी है।
کچھ ایسی چیزیں تھیں جن کو اللہ پاک نے حرام ٹھہرایا، تو ہمیں چاہیے کہ وہ چیزیں ہم حرام چیزوں سے پرہیز کریں اور ایسا کوئی بھی عمل نہ کریں جو ہمارے اسلام میں حرام ہو۔ اللہ پاک نے اس کے علاوہ انسانیت اور دور جہالت میں اسلام کے آنے سے پہلے جو دور تھا اس دور کو کہا جاتا ہے دور جہالت، کیونکہ اس وقت انسان اللہ پاک کو چھوڑ کر بہت سی الگ الگ چیزوں کو اپنا خدا مانتے تھے۔ پتھر، پہاڑ، دریا، سمندر، سورج، چاند، تارے، ان سب کو وہ اپنا خدا مانتے تھے۔ جو چیز جس جگہ دیکھتے، کچھ کام ایسا کرشمہ دیکھتے تو کہتے بس یہی خدا ہے۔ سورج کو دیکھتے کہ یہ مطلب ہمیں روشنی دیتا ہے، اس کی وجہ سے ہمیں فائدہ ہوتا ہے تو کہتے یہی ہمارا خدا ہے۔ پہاڑ کو دیکھتے کہ یہ سب سے بڑا ہے تو کہتے یہی ہمارا خدا ہے۔ پھل کو دیکھتے کہ پیڑ کو دیکھتے کہ یہ ہمیں پھل دیتا ہے، مطلب یہ ہمیں رزق دیتا ہے تو کہتے یہی ہمارا خدا ہے، جو کہ بہت غلط بات ہے۔ ایسا ہمیں نہیں کرنا چاہیے۔ ہمارا خدا صرف اور صرف ایک ہے، وہ ہے اللہ پاک۔ اس کے علاوہ ہمیں کسی کو بھی اپنے ایمان میں شریک داخل نہیں کرنا چاہیے۔ ابتدائی دور میں جو انسان تھے وہ تو مطلب اسلام آنے سے پہلے اتنے سارے مشرکین مطلب ان سب چیزوں کو خدا مانتے تھے اور انہی چیزوں پر ان کا ایمان تھا۔ وہ بس یہی کہتے تھے کہ مطلب ہمارے خدا یہ سب ہیں، یہ چیزیں ہمیں یہ سب عطا کرتے ہیں، سورج ہمیں روشنی دیتا ہے، پیڑ ہمیں پھل وغیرہ دیتے ہیں اور یہ سایہ دیتے ہیں، جو بھی ہو کہتے تھے بس یہی ہمارے خدا ہیں۔ کچھ مشرکین تو ایسے بھی ہوتے تھے جو ان سب کے سامنے بہت ساری منتیں مانگتے تھے۔ منتیں تو مانگتے تھے، منتیں مانگنے کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے لوگ ہوتے تھے جو اپنی اولاد تک ان کے سامنے قربان کر کے چلے جاتے تھے کہ بھائی ان کے صدقے ہمیں یہ چیز ملے گی، جو کہ اس وقت تمام بری بات تھی۔ اس کے بعد ہمارا اسلام آیا، جب ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو انہوں نے دور جہالت کو ختم کیا اور اسلام کا ایک نیا قانون، اسلام کی روشنی پھیلائی دنیا میں اور سب کو بتایا کہ بھائی یہ سب کچھ غلط ہے، ہمارا خدا صرف ایک ہے، وہ ہے اللہ پاک، جس کے ساتھ ہمیں کسی کو شریک نہیں کرنا چاہیے۔ اور ان سب کو اللہ پاک کو آپ کی یہ کسی چیزوں کی ضرورت نہیں ہے کہ مطلب آپ ان کے لیے قربانیاں کریں، صدقے کریں، یہ کریں وہ کریں، بس آپ کی ان کے ساتھ سچی دل سے محبت ہونی چاہیے، آپ ان کے لیے سچی دل سے عبادت کریں، ایسے اچھے کام کریں کہ اللہ پاک خود بخود آپ سے راضی ہو جائیں۔ اس کے بعد دیکھا جائے تو ہمارے معاشرے میں اس وقت احترام انسانیت بس ایک نام کا ایک ورڈ رہ گیا ہے، ایک الفاظ رہ گئے ہیں، احترام انسانیت۔ انسانوں کے اندر اس وقت ہمارے معاشرے میں احترام انسانیت کی کوئی چیز نہیں بچی۔ دیکھا جائے ہر انسان صرف اپنے بارے میں سوچتا ہے کہ بھائی مجھے سب سے اعلیٰ ہونا چاہیے، میں سب سے اچھا ہوں، میں یہ ہوں، میں وہ ہوں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کیا ہیں۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ سب انسان میری نظر میں برابر ہیں، کوئی کسی سے اعلیٰ نہیں سوائے تقویٰ کے۔ ہاں اگر آپ تقویٰ کے مالک ہیں تو آپ سب سے بہتر ہیں، سب پہ آپ کو فضیلت حاصل ہوتی ہے۔ لیکن اگر آپ سب سے زیادہ مطلب اگر آپ اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ بھائی یہ گورا ہے، یہ کالا ہے، میں گورا ہوں، یہ کالا ہے تو میں مطلب اس سے زیادہ ہوں، یہ مسلمان ہے، یہ ہندو، یہ ہمارے مذہب کا نہیں ہے، یہ وہ، مذہب، قوم، ملت، زبان کچھ بھی اس وقت ہمارے یہاں معنی نہیں رکھتا سوائے تقویٰ کے۔ اگر کوئی انسان جس کے پاس اللہ پاک کے لیے خوف، محبت اور انسانوں کے لیے جذبہ محبت ہے تو وہی صرف اور صرف ہم سب میں سے بہتر اور فضیلت والا ہے۔ اسی لیے اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ دیکھا جائے تو احترام انسانیت، اللہ پاک کسی چیز کا انسانوں میں فرق نہیں کرتے۔ ہمارا معاشرہ دیکھا جائے تو فرق کرتا ہے، اتنا فرق کرتا ہے کہ کسی غریب کو کوئی امیر اپنے ساتھ کھڑا تک نہیں ہونے دیتا، کہتا ہے کہ نہیں بھائی تو غریب سے دور ہو جا، لوگ کیا کہیں گے کہ یہ غریب کے ساتھ کھڑا ہے۔ ان کو لوگوں کی پرواہ ہوتی ہے، یہ نہیں کہ بھائی مطلب یہ غریب ہے تو مجھے اس کا خیال کرنا چاہیے۔ ہمارا معاشرہ اس وقت اس حالت میں پہنچ چکا ہے کہ انہیں لوگوں کی پرواہ ہے، ہمیں لوگوں کی پرواہ ہے کہ لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہیں، لوگ ہمیں کیا کہیں گے۔ یہ نہیں کہ اللہ پاک جب ہم آخرت میں واپس جائیں گے تو اللہ پاک ہم سے سوال کریں گے تو ہم ان کو کیا جواب دیں گے۔ اس وقت ہمیں مطلب لوگوں کی پرواہ زیادہ ہونے لگی ہے اپنی آخرت سے، جو کہ بہت بری بات ہے۔ اللہ پاک نے سب کو برابر کیا ہے، اللہ پاک کبھی کسی میں فرق نہیں کرتے۔ اور اسی چیز کو بیان کرتے ہوئے علامہ اقبال فرماتے ہیں، ایک ہی صفت میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، بندہ صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیرے دربار میں پہنچے تو سب ایک ہوئے۔ اس شعر سے ہمیں اس چیز کی تاکید ملتی ہے کہ کوئی بھی بندہ کسی سے اعلیٰ نہیں۔ اس کا یہ شعر آپ کو میں ایک مثال کے ذریعے سمجھانا چاہوں گی۔ دیکھا جائے تو ہم مسلمان جب نماز کے لیے جماعت کھڑی ہوتی ہے تو ایک ہی صف میں سب کے سب کھڑے ہو جاتے ہیں، چاہے وہ ہمارے ملک کا وزیر اعظم ہو اور کوئی غریب بندہ ہو۔ اگر نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، مسجد میں کھڑے ہوتے ہیں تو وہ سب ایک ہی صف میں لگ جاتے ہیں۔ وہاں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ کون چھوٹا ہے، کون بڑا ہے، کون امیر ہے، کون غریب ہے، کون کالا ہے، کون گورا ہے۔ بس یہی دیکھا جاتا ہے کہ سب مسلمان ہیں، سب ہمارے بھائی ہیں، سب ہم برابر ہیں۔
नमाज हमारा दीन, हमारा इस्लाम, इस चीज़ में यही पता चलता है कि हमारे इस्लाम में किसी चीज़ का कोई फ़र्क नहीं कि कौन छोटा, कौन बड़ा, कौन गोरा, कौन काला है, सब इंसान बराबर हैं। इसीलिए मैं आप सबको बस यही कहना चाहूँगी कि हमेशा ये ना सोचा करें कि मतलब हमारा मुआशरा क्या सोचेगा, लोग क्या कहेंगे। अल्लाह पाक ने आपको भेजा है इस दुनिया में उनकी मखलूक से मोहब्बत करने के लिए, उनकी मखलूक की खिदमत करने के लिए, तो आप इंसानियत का एहतराम करें। लास्ट हमारा टॉपिक आता है एहतराम इंसानियत की मुनाफी अशिया। एहतराम इंसानियत की मुनाफी अशिया में से चंद चीज़ें ये आ जाती हैं कि हमें कभी भी किसी इंसान के साथ बुरा सलूक नहीं करना चाहिए। हमारे यहाँ देखा जाए तो मस्ती मजाक में ही लोगों को ऐसे बुरे बुरे नामों से हम पुकारने लग जाते हैं, मजाक उड़ाने लग जाते हैं, बुरे बुरे अलकाब उनको देने लग जाते हैं, जो कि बहुत बुरी बात है। हमें ऐसा नहीं करनी चाहिए, हमें किसी के कभी नाम नहीं बिगाड़ना चाहिए। हमेशा लोगों के साथ अच्छा सलूक करना चाहिए, अच्छे तरीके से उनके साथ पेश आना चाहिए और उनकी खिदमत करनी चाहिए। अल्लाह पाक ने फरमाया है कि जो मेरी मखलूक के साथ अच्छा सलूक करेगा मैं उनके साथ अच्छा सलूक करूँगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो लोग मुसलमान एक दूसरे पर, जब एक मुसलमान दूसरे मुसलमान पर रहम करता है तो अल्लाह पाक फरमाते हैं कि मैं उस पर रहम करूँगा। इसीलिए हमें चाहिए कि हम कभी किसी के साथ कुछ बुरा ना करें, हमेशा अच्छा सलूक करें। और एहतराम इंसानियत का बस एक एहतराम इंसानियत हमारे अंदर जो लफ्ज़ रह गया है उसको हम करके दिखाएं कि भाई हाँ हमारे अंदर एहतराम इंसानियत है। ये सिर्फ इस वक्त हमारे मुआशरे में अल्फाज रह गए हैं। इसीलिए आप सबको मैं ये ताकीद करना चाहूँगी इन अल्फाज को आप अपने अमल में तब्दील करें, ना कि सिर्फ अल्फाज कहते रहें कि हमारे अंदर भी जज्बा है। जब आप इस जज्बे को दिखाएंगे लोगों के सामने तो लोग खुद ब खुद कहेंगे कि हाँ भाई इस बंदे के अंदर एहतराम इंसानियत का जज्बा है। शुक्रिया।